والسلام على نبي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. इससे पहले हम लोगों ने तशदीद वाले हरूफ को पढ़ा था. उससे पहले हमने नून गुन्ना को पढ़ा था. नून गुन्ना के बाद हमने तशदीद वाले हरूफ पढ़े, यानी ऐसा हरफ जिस पर तशदीद हो. तो हरफ तशदीद वाले हरफ जो है, चाहे उर्दू में हो या अरबी में हो, उन्हें 2 बार पढ़ा जाता है. उसकी वजह यह होती है कि वो 2 वर्ड होते हैं और दोनों को मिला करके एक कर दिया जाता है. दोनों को मिला करके एक कर दिया जाता है, इसीलिए उस पर तशदीद रखी जाती है ताकि पता चले कि ये 2 वर्ड का मजमुआ है और दोनों मुदगम हो. तो हमने तशदीद वाले हरफ को पढ़ा था: कच्चा, सच्चा, पक्का, ढक्का, यक्का, सक्का, मक्का, मुक्का, तुक्का, बल्ला, भद्दा, जद्दा, लड्डू, बिल्ली, तिल्ली, झिल्ली, सिल्ली, तसड्डी, अम्मा, ढक्कन. ये तमाम वर्ड हमने पढ़े थे. तो यहाँ जिक्र किया, इसके अलावा बहुत सारे अल्फाज आते हैं. यहाँ चंद अल्फाज बतौर मिसाल जिक्र किए गए हैं, वरना इसके अलावा भी बहुत सारे अल्फाज. ऐसा नहीं है कि यहाँ जो अल्फाज जिक्र हैं यही खाली तशदीद के साथ पढ़े जाते हैं, उनके अलावा कोई भी लफ्ज जो है तशदीद के साथ नहीं पढ़ा जाता. ऐसा भी बिल्कुल नहीं है. ऐसा बिल्कुल नहीं है. ये बतौर मिसाल है यहाँ जिक्र की गई है, वरना आगे आएगा तशदीद वाले बड़े अल्फाज आएंगे. तशदीद वाले बड़े अल्फाज आएंगे, वहां भी इसी तमाम चीजों को जिक्र किया गया होगा, वहां भी तशदीद वाले हरूफ ही होंगे. तो ये तशदीद वाले हरूफ थे. अब अगला जो है सबक, जो 34 पेज पे है, हमें छोटा छोटा जुमला यहाँ बताया जा रहा है. छोटा छोटा, गोया कि हमने जो अभी तक पढ़ा है, अभी तक पढ़ा है, अभी जुमलों की शक्ल में हम नहीं पढ़ रहे थे, वर्ड की शक्ल में पढ़ रहे थे. जुमलों की शक्ल में नहीं, वर्ड के शक्ल में पढ़ रहे थे. अब यहाँ से जो है छोटे वर्ड भी रहेंगे और छोटे छोटे जुमले भी रहेंगे. वर्ड भी रहेंगे और छोटे छोटे जुमले भी रहेंगे. मकसद ये है कि हमने अभी तक जो है वर्ड को याद किया, वर्ड को पढ़ा, वर्ड को समझा. तो अब हमें उन्हें मिलाकर पढ़ना भी आना चाहिए. मिलाकर पढ़ना भी आना चाहिए और मिलाकर लिखना भी आना चाहिए. मैंने बारहा कहा है, लिखना और पढ़ना और बोलना, ये 3 तरीकों से इल्म हासिल होता है: लिखने से, पढ़ने से और बोलने से. और एक तालिब इल्म अगर कामयाब होना चाहता है और अगर वो अपने आप को मार्केट में कामयाब देखना चाहता है, तो जरूरी ये है कि उसके अंदर तीनों सलाहियतें: पढ़ना भी आता हो, लिखना भी आता हो और बोलना भी आता हो. पढ़ना, लिखना और बोलना, तमाम चीजें आती हो. पढ़ना लिखना, जैसे एक पढ़ लिया आपने, लेकिन आपको कहा जाए बोलने के लिए नहीं बोल पाएंगे. आपको कहा जाए कोई चीज बोलने के लिए, आप किताब पढ़ रहे हैं, आपने किताब पढ़ लिया, पूरा आपको पढ़ना आ गया, लेकिन बोलने के लिए जब कहा गया कि भाई कुछ बोलिए इस तवालिक से, तो आप 1-2 जुमला मुश्किल से बोल पाते हैं. तो बोलना भी जरूरी, इसीलिए ये अंजुमन जो आपकी जो चालू की गई है बोलने के लिए, क्योंकि यहाँ पढ़ना और लिखना सिर्फ था. यहाँ पढ़ना और लिखना सिर्फ था, बोलना नहीं था. तो बोलने की सलाहियत और मलका पैदा करने के लिए आप में क्या है, अंजुमन शुरू की गई
تاکہ آپ کو بولنا بھی آ جائے، آپ کو بولنا بھی آ جائے۔ تو یہاں جو ہے ہمیں پڑھنا ہے، چھوٹے چھوٹے جملے پڑھنے ہیں اور لکھنے ہیں۔ میں بارہا کہتا ہوں کہ آپ میں سے جو پڑھنے میں کمزور ہیں یا ابھی اردو پڑھنا جنہوں نے اسٹارٹ کیا ہے، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اردو پڑھنا لکھنا جائے۔ دیکھیے ایک چیز یہ ہے، اگر رومن انگلش میں ہم پڑھتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اچھا نہیں ہے۔ ٹھیک تو ہے لیکن اچھا نہیں، ٹھیک ہے لیکن اچھا نہیں، اس لیے کہ بہت ساری چیزوں کی ادائیگی رومن میں نہیں ہو پاتی ہے۔ بہت ساری چیزوں کے پڑھنے میں ادائیگی رومن میں نہیں، انگلش میں نہیں ہو پاتی۔ کوئی بھی وہ زبان جب دوسری زبان میں منتقل کرتے ہیں نا تو مکمل حق ادا نہیں ہوتا ہے، مکمل اسے پڑھا نہیں جا سکتا۔ آپ اسے ہندی میں کر لیں، ہندی میں تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن مکمل حق اردو کا ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ رومن انگلش میں پڑھ لیں، لکھیں، لیکن مکمل حق ادا نہیں ہو سکتا، مکمل حق جو ہے ادا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے زبان کی اپنی اپنی خاصیت ہوتی ہے، زبان کی اپنی الگ الگ خاصیتیں ہوتی ہیں، زبان کی اپنی اپنی پہچان ہوتی ہے۔ تو ہم کو زبان سیکھنا چاہیے، ہم کو زبان سیکھنا چاہیے۔ ہم زبان جب پڑھ رہے ہیں تو وہ زبان ہمیں سیکھنا چاہیے، اس لیے کہ اگر ہم انگلش جانتے ہیں، اگر ہم ہندی جانتے ہیں، اور تیسری زبان میں اردو بھی آ جائے تو بہت اچھا ہوگا، بہت اچھا ہوگا۔ تو یہاں سے ہم جو ہے اردو پڑھنا سیکھ رہے ہیں جملے کی شکل میں۔ پہلا ہے اچھا بچہ آیا، اچھا بچہ آیا، کالی بلی لایا۔ جیسے پیچھے اچھا گزر چکا ہے، بچہ گزر چکا ہے، آیا گزر چکا ہے، کالی گزر چکا ہے، بلی گزر چکا ہے، لایا گزر چکا ہے۔ تو کہا اچھا بچہ آیا، کالی بلی لایا، جھک کر مت کھا، جھک کر مت کھا، گھر گھر مت جا، جھک کر مت کھا، گھر گھر مت جا، انجن دن بھر چلتا ہے، انجن دن بھر چلتا ہے، سو سو گھوں گھوں کرتا ہے، سو سو گھوں گھوں کرتا ہے، چھوٹا لڑکا سرمہ لایا، چھوٹا لڑکا سرمہ لایا، جوتا کرتا چشمہ لایا، جوتا کرتا چشمہ لایا، مولی شلجم آلو بوئے، مولی شلجم آلو بوئے، آلو بو کر لالو سوئے، آلو بو کر لالو سوئے، بی بی جی نے جلدی جلدی، بی بی جی نے جلدی جلدی، سارے منہ پر ہلدی مل دی۔ تو یہ چند جملے ہیں چھوٹے چھوٹے جو یہاں لکھے گئے، اس مقصد سے کہ آپ کو جملے کی شکل میں پڑھنا آنا چاہیے۔ جو لوگ جن کو پڑھنا آتا لکھنا آتا بہت خوب، لیکن جن کو لکھنا اور پڑھنا نہیں آتا ہے یا لکھنے اور پڑھنے میں کمزور ہیں تو ان کے لیے محنت شرط ہے۔ آپ محنت کریں، انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں، تمام چیزیں آپ کے لیے کیا ہوں گی، آسان ہو جائیں۔ کوئی دنیا کے اندر کوئی چیز مشکل نہیں ہے، بس انسان کے اندر عزم ہونا چاہیے، ہمت ہونی چاہیے، اور کام کرنے کا شوق اور جذبہ ہونا چاہیے۔ اگر ایسا ہے تو انسان کامیاب ہے۔ چلیے، آپ میں سے کون پڑھ کے سے سنائے گا؟ پڑھیے۔ آپ میں سے کون پڑھ کے سنائیں گے اسے؟ چلیے پڑھیے، یہ کوئی پڑھے اور بقیہ لوگ سنتے ہیں۔
पढ़िए। आप तो उठाए हैं, आप पढ़िए। 110 और 124 जी और शेख। 105। हाँ पढ़िए। अच्छा बच्चा आया, काली बिल्ली लाया, झुक कर मत खा, घर घर मत जा, इंजन दिन भर चलता है, सू सू टू से। घू करता हम्म। है। हम्म। छोटा लड़का सुरमा लाया, जूता कर जूता करता चश्मा लाया, कुर्ता कुर्ता, जूता कुर्ता। जूता कुर्ता चश्मा लाया, मूली शलजम आलू बोले बोए, बोए। बोकर लालू सोए, बीबी जी ने जल्दी जल्दी सारे मुंह पर हल्दी मल्दी। और माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। चलिए आगे पढ़िए। 145। 145। हम्म। ये म्यूट क्यों आ जाता है, कैसे? पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। वालेकुम सलाम। पढ़िए। अच्छा बच्चा आया अच्छा बच्चा आया, काली बिल्ली लाया, अम, जी ये क्या सेकंड। झुक झुक, जहाँ कप पे झुक। झुक झुककर झुककर मत खा, झुककर मत मत खा। मत खा, खा खर, घर घर मत जा, हम्म। इंजन दिन भर चलता है, तू तू घो घो करता है। अ, छोटा। छोटा लड़का सुरमा लाया, जूता कुर्ता चश्मा लाया, मूली शलजम आलू बोए, आलू बोकर लालू सोए, बीबी जी ने जल्दी जल्दी सारे अ, स- सारा हम्म। सारा सारे मन सारे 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 मुंह पर। मन सारे मुंह पर हल्दी मल दी। मल्दी मलना बोलते हैं ना, मल्दी। सारे मुंह पर हल्दी मल। ठीक है, माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। चलिए पढ़िए। 147। अगर वहां तक आवाज नहीं जा रही है तो पढ़िए। 128 और 10 साहिबा। अच्छे बच्चे आया, हाँ काली हाँ बिल्ली हाँ। लाया। अच्छा बच्चा, अच्छे नहीं, अच्छा बच्चा। अच्छा बच्चा आया, काली बिल्ली लाया, चक्क चक्के चक झुक झुक झुक। झुक झुक कर। झुक कर मत खा, घर घर मत जा, इंजन दिन भर चलता है, सूसू गूगू करता है। छोटा लड़का सुरमा लाया, जूता कुर्ता चश्मा लाया, मूली शलजम आलू बोए, आलू बोकर लालू सोए, बीबी जी ने जल्दी जल्दी सारे मुंह पर हल्दी मल दी। बस माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। ठीक है, चलिए। 123। अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। अच्छा बच्चा आया, काली बिल्ली लाया, छुप कर मत
کھا گھر گھر مت جا، انجن دن بھر چلتا ہے، سو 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 گھوں گھوں کرتا ہے، چھوٹا لڑکا گھوں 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 کرتا ہے، چھوٹا لڑکا سرپا لایا، سرما سرما لایا، جوتا کرتا چشمہ لایا، مولی شلجم آلو بوئے، آلو بو کر لالو سوئے، بی بی جی نے جلدی جلدی سارے منہ پر ہلدی مل دی۔ ماشاء اللہ۔ چلیے 147 پڑھنا چاہیں 147 135 یہ اسکرین شیئرنگ ہٹ گئی ہے۔ پڑھیے۔ اچھا بچہ آیا، کالی بلی لایا، جھک کر مت کھا، گھر گھر مت جا، انجن دن بھر چلتا ہے، سو سو گھو گھو کرتا ہے، چھوٹا لڑکا سرما لایا، جوتا کرتا چشمہ لایا، مولی شلجم آلو بوئی، آلو بو کر لالو سویا، بی بی جی نے جلدی جلدی سارے منہ پر ہلدی مل دی۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ سمجھا، بہت اچھا۔ تو یہ سبق تھا جو ہم لوگوں نے پڑھا۔ اب اسی سبق کو جو ہے آپ تمام لوگ لکھ کر کے بھیجیے۔ اب باتیں ختم کرتے ہیں کیونکہ ابھی میرے کو جو ہے دوا خانہ جانا ہے۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔